तन्वीन किसे कहते हैं? किसी भी इंडेफिनिट नाउन या वर्ड के आखिर में एक साथ दो ज़बर या दो ज़ेर या दो पेश आएँ उसे तन्वीन कहते हैं। तन्वीन लगाकर पढ़ने से नून या एन की आवाज़ निकलती है, जैसे लतीफ़न या लतीफ़िन या लतीफ़ुन। पिछले लेसन में बताया गया था अरबी में ज़बर को फ़तहा, ज़ेर को कसरा और पेश को दम्मा कहते हैं। आइए तीनों की मज़ीद प्रैक्टिस करें। इस चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी हौसला अफजाई कीजिए। एग्जाम्पल्स ऑफ तनवीन विद टू फतहा। सबसे पहले अन, इसकी मिसाल है निदाअन। नेक्स्ट बन किताबन, तन नातन, सन हरसन, जा जन नहजन, हा हन नजाहन, खा खन कूखन, दन मस्जिदन, ذن ملاذا، را رن قرارا، زن بارزا، سن لباسا، شن كبشا، صن رصاصا، دن قردا، طن خطاطا، زن حفظا، عن وداعا، غن دماغا، فن زفافا، قن رفيقا، كن شريكا، لن دليلا، من كلاما، نن ذقنا، هن إلها، ون لهوا، या यन आलियन। एग्जाम्पल्स ऑफ तनवीन विद टू कसरा, दो जेर के साथ मिसाल अलिफ दो जेर इन हमा इन, बेबिन किताबिन, तेतिन वक्तिन, सेसिन हारिसिन, जेजिन मौजिन, हिन नजाहिन, खिन मसलखिन, दिन वुद्दिन, ذي ملاذ، ذي ذن ملاذ، رن قرار، رن قرار، زي زن طراز، سن درس، شن فراش، صن إجاس، دن أرض، تن حائط، ظي لفظ، وداع، غي بلاغ، في زفاف، قن فندق، كن ملك، لن مثال، من كلام، نن فنجان، هن إله، هن إله، وين مداون، ين ظبي. Examples of tanween with two dhamma. un zama'un, bubun talabun, tutun صوتun، ثن تراث، جن زجاج، حن ملح، خن فراخ، دود مداد، ذن رذاذ، رن مسرور، رن مسرور، زن طراز، شن سن جرس، شن قرش، سن رصاص، دن مرض، تن قسط، زن حظ، متاع، قن رزق، كن
फलकुन, लु, लुन, जमालुन, मु, मुन, कलामुन, नु, नुन, मकानुन, हु, हुन, वजहुन, वु, वुन, दल्वुन, यु, युन, कवियुन, कवियुन।